बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जैसे आप किचन में खड़े हों तो रंग बिरंगे खानों की खुशबुएँ आती हैं, वो आपके नाक को, वो आपकी याददाश्त को, वो आपकी मेमोरी में चली जाती। इसी तौर पे मुझे दो चीज़ों से वास्ता पड़ता, आपके सवालों से, आपके दुखों से, आपकी परेशानियों से, और दूसरी चीज़ है नई बात सीखने से। ये मेरे रब ने मेरे अंदर एक बहुत खूबसूरत आदत डाली है कि मैं नई चीज़ें पढ़ता हूँ, सीखता हूँ, अपने आप को इम्प्रूव करता हूँ। कई सवाल इस तरह आए हुए हैं कि सर आप जो रिसर्च पढ़ते हैं पूरी दुनिया में, इस हफ्ते आपने कोई अच्छी चीज़ क्या पढ़ी? तो मैंने ये फयाज साहब हैं और बहावलपुर से इन्होंने, ये वहाँ मेडिकल कॉलेज में हैं। तो फयाज साहब, पिछले दिनों मैंने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में से है, ये अमेरिका में है, उसका जो बिज़नेस रिव्यू है मैगज़ीन, उसमें से कुछ चीज़ें थी, मैंने सोचा आपको मैं वो शेयर करता हूँ। एक कैम्ब्रिज है जो बरतानिया में है, और ये यूनिवर्सिटी कैम्ब्रिज ये इतनी इम्पॉर्टेंट है, हार्वर्ड और कैम्ब्रिज दोनों बहुत इम्पॉर्टेंट है, कि जब बरतानिया की जंग हो रही थी जर्मनी से, तो बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म ने जर्मनी से ये एग्रीमेंट किया था कि तुम हमारे शहरों पे हमला करो, हम तुम्हारे पे करेंगे, हमारी यूनिवर्सिटियों पे हमला ना करना। तो जंग अज़ीम के दौरान लंदन से जितने लोग, ख़वातीन थी, वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जाके उन्होंने पनाह ली। उस जंग के दौरान जितने बच्चे पैदा हुए वो यूनिवर्सिटी के अंदर पैदा हुए, और उनका जो जाए मकाम है पैदाइश वो भी यूनिवर्सिटी है, और उसकी उन्होंने लाइब्रेरियाँ बचाई, उसका रिसर्च जो और पढ़ाने का और उनके कमरे, एक एक चीज़ को उन्होंने हर चीज़ से अहमियत दी। अच्छा, ये जो है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का, इससे बड़ी आपके लिए नई मालूमात होंगी। वो कहते हैं कि ये दुनिया की बेहतरीन जो 5 टॉप की यूनिवर्सिटियाँ हैं उसमें से एक है। इसमें 16,000 असातिज़ा हैं, 16,000, और 2,500 ऐसे हैं जो फुल PhD, फुल प्रोफेसर, और स्टूडेंट की तादाद इनकी कुछ 36,000 है। हमारी वैसे पंजाब यूनिवर्सिटी की तादाद इसमें 40 से ज़्यादा हो गई है, लेकिन ये 36,000 मुख्तलिफ मुल्कों से हैं। हार्वर्ड के अब तक तारीख में 160 असातिज़ा को ये जो नोबल और ये अवार्ड मिलता है, नोबल लॉरिएट या नोबल अवार्ड मिलता है, वो मिला है। हमारे यहाँ कभी किसी को नहीं मिला। इनका काम किसी जगह डिस्कस भी नहीं होता। अच्छा, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं वो हर ज़माने में कामयाब तरीन लोगों में रहे, दुनिया के टॉप की जो बिज़नेस अदारे हैं वो वहाँ काम करते हैं। हार्वर्ड ने टेड टॉक स्टार्ट की, जिसमें जो टॉप के बिजनेस लोग हैं उनको बुलाया जाता है। या आप कभी नेट पे सुने, आपको मज़ा आएगा। इवन बिल गेट्स से लेके हर कोई जो हार्वर्ड में जाना चाहता था, गया था, पर पढ़ाई नहीं कर सका, पर बिज़नेस में वो कामयाब हुआ, उसको बुलाते हैं, उसके तजर्बे से लोगों को। अच्छा, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा अच्छा रिसर्च मैगज़ीन है वो भी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का जो बिज़नेस रिव्यू है। और तहकीक के बाद ये पता चला कि हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की जो डिग्री है, आप सोचिए, बाकी दुनिया की छोड़ दीजिए, जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की डिग्री है उसकी मुद्दत या एक्सपायरी डेट भी 5 साल है। विद इन 5 years, आफ्टर कंप्लीटिंग 5 years, इट्स नो मोर, ये एग्जिस्ट नहीं करती। ज़माना इतना तेज़ चल के, इतना बेहतरीन हो के कर रहा होता है। मैं पिछले दिनों जद्दा में हमारे दोस्त हैं अब्दुर्रहमान फारूक, उनसे बात कर रहा था। ये FC कॉलेज के पढ़े हुए, इन्होंने MA वहाँ से में किया था। अच्छा, इस वक्त वो जद्दा में बिन लादन में हैं, तकरीबन 20-25 साल से वो सऊदी अरब में हैं। वो सालाना 10 लाख रुपया अपनी लर्निंग पे खर्च करते हैं। जापान की कोई जगह ऐसी नहीं जहाँ से उन्होंने नए कोर्सेज ना किए हों। अमेरिका ज़ीरो एरर पे वो उनका इल्म भी है। और पहले एक प्रोजेक्ट करते थे, अब जिस कंपनी में है वहाँ के 70 प्रोजेक्ट्स के वो, उसका कोई ताल्लुक उनके मौजूदा काम से नहीं है। इसी तौर पे मैंने भी ये सीखा ज़िंदगी में कि जो डिग्री आप करते हो, शुरू में आपको ये पहला स्टेप मिलता है आगे बढ़ने का। उसके बाद अगर आप उस डिग्री को अपडेट नहीं करते, नए ज़माने की नई डिग्रियाँ, मुझे याद है जब मैंने मास्टर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में किया, मेरिट पे किया, यूनिवर्सिटी में मेरी टॉप पोजीशन थी, मेरिट पे में आया था। सबसे महंगे 2 डिपार्टमेंट थे, MBA और MPA, ये मैंने किया।
اور پاکستان کی وزیر تعلیم اس کے ہیڈ تھے، ڈاکٹر افضل کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا اب سوچئے کہ اس کی بنیاد پہ میں نے جاب نہیں کی، یعنی ڈگری میرے پاس تھی، اس کی بنیاد پہ میں نے جاب نہیں کی، جاب میں نے اپنے تجربے کی بنیاد پہ کی جو مجھے پرنٹنگ اور پبلشنگ کا تھا یا کریٹیوٹی کا تھا۔ اچھا جب میں 10-15 سال اس میں گزار چکا، ٹاپ پہ پہنچ گیا، کورسز کیے اور پھر یونیورسٹی میں جا کے اس کا ہیڈ بنا، دوسری یونیورسٹی میں جا کے مینجمنٹ سائنسز کو پڑھایا۔ پھر جب میں نے یونیورسٹیز کو 10 سال سرو کرنے کے بعد چھوڑا، اس دوران میں نے تقریباً 5 یونیورسٹیوں کو، پنجاب یونیورسٹی میں ٹاپ ٹیچر رہا، 3 ڈپارٹمنٹس میں، UMT میں پڑھایا، یونیورسٹی آف لاہور میں پڑھایا، سویڈن میں پڑھایا، لیکن ساتھ تب بھی میں اپنے آپ کو اپ ڈیٹ کرتا رہا۔ جب اس کو چھوڑ دیا پھر میں اردو ڈائجسٹ میں آیا، اور اس وقت میں ٹریننگ کرا رہا تھا مختلف کارپوریٹ کے اداروں کو، اس کے لیے آپ کو اپنے آپ کو ہمیشہ اپ ڈیٹ کرنا ہوتا ہے۔ 10 سال جو پچھلے گزرے اس میں کونسلنگ میں آیا، NLP سیکھا، کونسلنگ سیکھی، کپل کونسلنگ سیکھی، بے شمار چیزیں خود کریٹ کی۔ اچھا آپ خود بھی، آپ سب ایک ڈگری ہولڈرز ہیں، آپ کے بچے بھی ڈگری ہولڈرز ہیں۔ اگر میں آپ سے پوچھوں آپ نے آخری مرتبہ میں نے اپنی ڈگری کو دیکھے ہوئے میرا خیال ہے 25-30 سال ہو گئے ہوں گے، ایک لفافے میں میری سب ڈگریاں اور جو اس وقت میں نے بچپن میں بنایا تھا میٹرک کے بعد ڈومیسائل، وہ اور ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں، لیکن نہ ان کی ضرورت پڑتی ہے، نہ کبھی کسی نے ڈیمانڈ کی۔ ڈیمانڈ آپ کے موجودہ علم کی ہوتی ہے، آپ کی موجودہ فہم کی اور سکل کی ہوتی ہے۔ سو کہنے کی بات یہ ہے کہ اپنے علم کو اور فہم کو اپ ڈیٹ رکھا کریں۔ اگر دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹیوں میں سب سے شاندار یونیورسٹی یہ تحقیق کر کے کہتی ہے کہ علم جو ہے یہ وہ نالا یا وہ پانی کھڑا بن جاتا ہے جو سڑ جاتا ہے جب تک آپ اس کو اپ ڈیٹ نہیں کرتے۔ ہمارے سامنے کی بات ہے، جو ڈاکٹرز MBBS کرنے کے بعد پھر اگلی ڈگریاں کرتے ہیں پاکستان میں یا پاکستان سے باہر، وہ پروفیسر بھی بنتے ہیں۔ ابھی پروفیسر چیز لازم کر دی ہے MBBS والوں کے لیے، وہ PhD بھی کریں، تو اس میں PhD بھی کرتے ہیں۔ ہمارے دوست ہیں زاہد صاحب جو سپری یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، وہ چونکہ PhD بھی ہیں تو ان کے پاس ان کے اساتذہ بھی پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ وہاں پروفیسر بننے کے لیے، پرنسپل بننے کے لیے یہ ڈگری ضروری ہے، تو وہاں بھی آپ کو MBBS میں جہاں آپ ڈاکٹر ہوتے ہیں، PhD ڈاکٹر کی اہمیت موجود ہے۔ تو جب آپ کو کسی جگہ بھی جاب مل جائے، کبھی اس پہ قناعت نہ کریں، کبھی اس پہ رکے مت کہ میری زندگی چل رہی ہے۔ یہ زندگی اتنی انسرٹن ہے، جابز اتنی انسرٹن ہے، ایون آپ اگر بزنس میں ہوں تو بزنس کی پالیسیز، بزنس کے تھریٹس، بزنس کے جو راتوں رات پورے سٹائل بدل جاتے ہیں، وہ اتنے اہم ہیں، ان کو سیکھنا، ان کو جینا، ان کو ماننا۔ کبھی سوچا تھا بڑے بڑے سٹورز نے کتنی گاڑیاں رکھی ہوں گی اور گروسری آپ کے گھروں پہ چھوڑ، اسی طور پہ آن لائن میں اتنی ریپڈ کوئک ہوتی ہے۔ اگر جینا ہے تو روز سیکھنا ہے، اور اگر کامیابی کے ساتھ جینا ہے تو اپنے علم کو اپ ڈیٹ بھی کرنا ہے، بہتر بھی کرنا ہے، اور اس کو فریشنس، تازگی بھی دینی ہے۔ یہی زندگی ہے۔ اور اسی لیے جب آپ نیٹ پہ کبھی بیٹھا کریں، گوگل پہ بیٹھا کریں، کتابوں سے اپنا تعلق کبھی نہ توڑیے، لوگوں سے اپنا تعلق کبھی نہ توڑیے۔ ابھی دنیا میں ہیومن لائبریریز کا تصور عام ہو رہا ہے کہ آپ کسی ایک بندے کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اس سے ایک موضوع پہ بات کرتے ہیں، تو آپ ایک لائبریری کے ساتھ بیٹھے ہوئے، اسے ہیومن لائبریری کہا جاتا ہے۔ تو آپ کو نیا علم کتابوں سے لینا چاہیے، جو ریسرچ میگزینز ہیں ان سے لینا چاہیے، ہیومن لائبریری سے لینا چاہیے، نیٹ سے لینا چاہیے۔ پھر اپنے علم کو اپ ڈیٹ کرنے کے لیے، اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے اس کو ضرور چیک کیا کریں۔ آپ کے کام کا ہلکا پن آپ کی زندگی کو آگے نہیں جانے دے گا۔ آگے آپ جب جاتے ہیں، کریٹیو ہوتے ہیں، کنسٹرکٹیو ہوتے ہیں، ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں، تو پھر آپ اور آپ کے بچے، ان کو بھی یہ سکھائیے کہ جو وقت ہے اب وہ نہیں ہے کہ ڈگری آ گئی تو ساری عمر آپ، وہ ساتھ لکھتے تھے الیگ یا BA، اب لوگ کوئی نہیں ڈگری پہ لکھتا کہ BA، ایون قبروں پہ بھی لکھا جاتا تھا 12 BA، تو اب نہیں لکھا جاتا۔ اب اس سے ڈگریاں کہیں آگے سے آگے چلی گئی ہیں، زندگی ڈگریوں سے آگے نکل گئی ہے، علم اور لرننگ پہ چلی گئی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔